उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। इमरान ने उल्लुओं की तरह अपने दीदे फिराए। मुझे खुद तशवीश है कि डैडी कहाँ चले गए। सोफिया ने कहा। झूठ मत बोलो, अभी मुझे आरिफ ने बताया है। ओह वो सोफिया थूक निकल कर रह गई। फिर इसने इमरान की तरफ देखा। बात यह है कि कर्नल साहब, वो सारी बातें बड़ी मजाकिया खेज हैं, इमरान ने कहा। ऐसी सूरत में भी जब ज़रग़ाम इस तरह गायब हो गया है, कर्नल ने सवाल किया। वो अक्सर यही कर बैठते हैं, कई कई दिन घर से गायब रहते हैं, कोई ख़ास बात नहीं, इमरान बोला। मैं मुतमईन नहीं हुआ। कन्फ्यूशियस ने भी एक बार यही कहा था। कर्नल ने इसे गुस्सीली नज़रों से देखा और सोफिया से बोला, जल्दी आना, मैं बरामदे में तुम्हारा इंतज़ार करूँगा। डिक्सन चला गया। बड़ी मुसीबत है, सोफिया बड़बड़ाई। मैं क्या करूँ? ये मुसीबत तुमने खुद ही मोली है। आरिफ को मना क्यों नहीं किया था? इमरान बोला। इन्हीं उलझनों में भूल गई थी। मैंने तुम्हें इत्मीनान दिलाया था, फिर कैसी उलझन? यहाँ तक बता दिया कि कर्नल को मैंने ही एक महफूज मुकाम पर भिजवा दिया है। लेकिन ये उलझन क्या कम थी कि मेहमानों को क्या बताऊंगी? क्या मेहमान इस इत्तला के बगैर मर जाते? तुम्हारे दोनों कज़न मुझे सख्त नापसंद है, समझे? अब मैं क्या करूं? आरिफ बिल्कुल उल्लू है। खैर, इमरान कुछ सोचने लगा। फिर इसने कहा, जल्दी करो, मैं नहीं चाहता कि अब मेरे मुतल्लिक मेहमानों से कुछ कहा जाए। वो दोनों बरामदे में आए। यहाँ अनवर उर्दू में आरिफ की खासी मुरम्मत कर चुका था और अब वो खामोश बैठा था। मुझे पूरे वाक़यात बताओ, कर्नल ने सोफिया से कहा। पूरे वाक़यात का इल्म कर्नल के अलावा और किसी को नहीं, इमरान बोला। किस बात का खौफ था इसे? डिक्सन ने पूछा। वो लकड़ी के एक बंदर से बुरी तरह खाइफ थे। क्या बकवास है। इसलिए मैं कहता था कि वाक़यात ना पूछिए। मुझे कर्नल साहब की ज़हनी हालत पर शुबा है, इमरान बोला। इसके बावजूद भी तुम लोगों ने इसे तन्हा घर से बाहर निकलने दिया? इनकी ज़हनी हालत बिल्कुल ठीक थी, आरिफ ने कहा। तो फिर बकवास किए जा रहा है, अनवर ने इसे उर्दू में डांटा। कर्नल डिक्सन अनवर को घूरने लगा। तुम लोग बड़े पुरस्रार मालूम हो रहे हो, इसने कहा। ये दोनों वाकई बड़े पुरस्रार हैं, इमरान ने मुस्कुरा कर कहा। आज ये दिन भर एयरगन से मक्खियां मारते रहे हैं। मार्था इस जुमले पर बेसाख्ता हंस पड़ी। इनसे ज्यादा पुरस्रार तुम हो, कर्नल ने तंजिया लहजे में कहा। जी हाँ, इमरान ने आहिस्ता से सर हिलाकर कहा। मक्खियां मारने का मशवरा मैंने ही दिया था। देखिए, मैं बताती हूँ, सोफिया ने कहा। मुझे हालात का ज़्यादा इल्म नहीं। डैडी को एक दिन डॉक से एक पार्सल मिला जिसे किसी नामालूम आदमी ने भेजा था। पार्सल से लकड़ी का एक छोटा सा बंदर बरामद हुआ और इसी वक्त से डैडी परेशान नजर आने लगे। उस रात उन्होंने टहल कर सुबह की और पूरी तरह मसला थे। दूसरे दिन इन्होंने 8 पहाड़ी मुलाजिम रखे जो रात भर राइफलें लिए इमारत के गिर्द पहरा दिया करते थे। डैडी ने हमें सिर्फ इतना ही बताया कि वो किसी किस्म का ख़तरा महसूस कर रहे हैं। और इस बंदर का क्या मतलब था? बारतोश ने पूछा, जो अब तक खामोशी से इनकी गुफ्तगू सुन रहा था। डैडी ने इसके मुतालिक हमें कुछ नहीं बताया। हम अगर ज़्यादा इसरार करते तो वो खफा हो जाया करते थे। लेकिन तुमने हमसे ये बात क्यों छुपानी चाहिए थी? डिक्सन ने पूछा। डैडी का हुक्म। इन्होंने कहा था कि इस बात के फैलने पर ख़तरा और ज़्यादा बढ़ जाएगा। अजीब बात है, डिक्सन कुछ सोचता हुआ बोला। क्या मैं इन हालात में इस छत के नीचे चैन से रह सकूंगा? मेरा ख्याल है कि ख़तरा सिर्फ कर्नल के लिए था, इमरान बोला। तुम अहमक हो, डिक्सन झंझला गया। मैं ख़तरे की बात नहीं कर रहा, ज़रग़ाम के लिए फ़िक्रमंद हो। कन्फ्यूशियस ने कहा है, जब तक मैं यहाँ मुकीम रहूं तुम कन्फ्यूशियस का नाम ना लेना, समझे? कर्नल बिगड़ गया। अच्छा, इमरान ने किसी सआदतमंद बच्चे की तरह सर हिलाकर कहा और जेब से च्युइंगम का पैकेट निकालकर इसका कागज़ फाड़ने लगा। मार्था फिर हंस पड़ी। पुलिस हेडक्वार्टर के एक कमरे में इंस्पेक्टर खालिद मेज़ पर बैठा अपनी टॉक खोल रहा था। ये एक तनोमंद और जवां साल आदमी था।
پہلے فوج میں تھا اور جنگ ختم ہونے کے بعد محکمہ سراغرسانی میں لے لیا گیا تھا۔ آدمی ذہین تھا، اس لیے اسے اس محکمے میں کوئی دشواری نہیں پیش آئی تھی۔ کارکردگی کی بنا پر وہ ہر دل عزیز بھی تھا۔ اس کا خد و خیال تیکھے ضرور تھے، لیکن ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے اس کے چہرے کا دل سے کوئی تعلق ہی نہ ہو۔ چہرے کی بناوٹ سخت دل آدمیوں کی سی تھی، مگر عادات سے سخت گیری نہیں ظاہر ہوتی تھی۔ اپنی ڈاک دیکھنے کے بعد اس نے کرسی کی پشت سے ٹیک لگائی تھی کہ میز پر رکھے ہوئے فون کا بزر بول اٹھا۔ یس، اس نے ریسیور اٹھا کر ماؤتھ پیس میں کہا۔ اوہ اچھا، میں ابھی حاضر ہوا۔ وہ اپنے کمرے سے نکل کر محکمے کے ڈی ایس کے کمرے کی طرف روانہ ہو گیا۔ اس نے دروازے کی چک اٹھائی۔ آ جاؤ، ڈی ایس نے کہا۔ پھر اس نے کرسی کی طرف اشارہ کیا۔ انسپکٹر خالد بیٹھ گیا۔ میں نے ایک پرائیویٹ کام کے لیے تمہیں بلایا ہے۔ فرمائیے۔ فیڈرل ڈپارٹمنٹ میں کیپٹن فیاض کا ایک نجی خط میرے پاس آیا ہے۔ کیپٹن فیاض؟ خالد کچھ سوچتا ہوا بولا۔ جی ہاں، شاید میں انہیں جانتا ہوں۔ ان کا ایک آدمی یہاں آیا ہوا ہے۔ وہ چاہتے ہیں کہ اسے جس قسم کی مدد کی ضرورت ہو دی جائے۔ اس کا نام علی عمران ہے اور وہ کرنل زرغام کے ہاں مقیم ہے۔ کس سلسلے میں آیا ہے؟ یہ بھی اسی آدمی سے معلوم ہو سکے گا۔ اور یہ رہا اس کا فوٹو۔ ڈی ایس نے میز کے دروازے سے ایک تصویر نکال کر خالد کی طرف بڑھائی۔ بہت اچھا۔ خالد تصویر پر نظر جمائے بولا، میں خیال رکھوں گا۔ اچھا، دوسری بات، ڈی ایس نے اپنے پائپ میں تمباکو بھرتے ہوئے کہا، شفٹن کے کیس میں کیا ہو رہا ہے؟ یہ ایک مستقل درد سر ہے۔ خالد نے طویل سانس لے کر کہا، میرا خیال ہے کہ اس میں جلدی کامیابی نہیں ہوگی۔ کیوں؟ ہم یہ بھی نہیں جانتے کہ شفٹن کوئی ایک فرد ہے یا جماعت، اور اس شفٹن کی طرف سے جتنے لوگوں کو بھی دھمکی کے خطوط ملے ہوئے ہیں وہ اب تک تو زندہ ہیں، اور نہ ان میں سے ابھی تک کسی نے یہ اطلاع دی کہ ان سے کوئی رقم وصول کر لی گئی ہے۔ میں سوچتا ہوں ممکن ہے کوئی شریر طبیعت آدمی خواہ مخواہ سنسنی پھیلانے کے لیے ایسا کر رہا ہے۔ قریب شہر کے ہر بڑے آدمی کو اس قسم کے خطوط ملے ہیں، اور ان میں سے کسی بڑی رقم کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ کوئی ایسا بھی ہے جس نے اس قسم کی کوئی شکایت نہ کی ہو؟ ڈی ایس نے مسکرا کر پوچھا۔ میرا خیال ہے کہ شاید ہی کوئی بچا ہو، خالد نے کہا۔ ذہن پر زور دو، ہو سکتا ہے کہ کوئی شاید رہ ہی گیا ہو۔ کرنل زرغام، ڈی ایس نے مسکرا کر کہا، اس کی طرف سے بھی ابھی تک اس قسم کی کوئی اطلاع نہیں ملی، حالانکہ وہ بہت مالدار آدمی ہے۔ اوہ، اور اب سمجھنے کی کوشش کرو، ڈی ایس نے کہا۔ کرنل زرغام اس قسم کی کوئی اطلاع نہیں دیتا، اور فیڈرل ڈپارٹمنٹ کا سپرنٹینڈنٹ کے ایسے آدمی کے لیے ہم سے امداد کا طالب ہے جو کرنل زرغام ہی کے یہاں مقیم ہے۔ کیا سمجھے؟ تب تو ضرور کوئی خاص بات ہے۔ بہت ہی خاص، ڈی ایس نے منہ سے پائپ نکال کر کہا۔ میرا خیال ہے کہ تم خود ہی اس آدمی سے، کیا نام، عمران، اس سے ملو۔ میں ضرور ملوں گا، مگر معلوم نہیں وہ کون اور کس قسم کا آدمی ہے۔ بہرحال یہ تو ملنے پر ہی معلوم ہو سکے گا، ڈی ایس نے کہا، اور اپنے میز پر رکھے ہوئے کاغذات کی طرف متوجہ ہو گیا۔ رات کے کھانے پر میز کی فضا بڑی سوگوار رہی۔ انہوں نے بڑی خاموشی سے کھانا ختم کیا اور پھر کافی پینے کے لیے برآمدے میں جا بیٹھے۔ صوفی، کرنل ڈکسن نے بولا، میں کہتا ہوں کہ پولیس کو اس کی اطلاع ضرور دینی چاہیے۔ میری بھی یہی رائے ہے، بارتوش نے کہا۔ وہ بہت کم بولتا تھا۔ میں کیا کروں؟ صوفیہ نے اکتائے ہوئے لہجے میں کہا۔ ڈیڈی اس معاملے کا عام نہیں کرنا چاہتے، پولیس کے تو سرے سے خلاف ہیں۔ انہوں نے ایک بار یہ بھی کہا تھا کہ اگر میں کبھی اچانک غائب ہو جاؤں تو تم لوگ فکر مند مت ہونا، میں خطرہ دور ہوتے ہی واپس آ جاؤں گا، لیکن پولیس کو اس کی اطلاع ہرگز نہ ہو۔ عمران نے صوفیہ کی طرف تعریفی نظروں سے دیکھا۔ زرغام ہمیشہ پر اسرار رہا ہے، کرنل ڈکسن بڑبڑایا۔ یہاں سب ہی پر اسرار ہیں،
इमरान ने कहा और मार्था की तरफ देखकर हंसने लगा। मैं सच कहता हूँ कि तुम्हें अभी तक नहीं समझ सका, कर्नल ने इमरान से कहा। मुझे हैरत है कि जुर्गाम ने तुम्हें अपना सेक्रेटरी कैसे बना रखा है, वो तो बहुत ही गुस्सावर है। मैं इन्हें कन्फ्यूशियस के इकबाल सुनाया करता हूँ, इमरान ने संजीदगी से कहा। तुमने फिर इसका नाम लिया, क्या तुम मुझे चढ़ाते हो? कर्नल बिफर गया। नहीं अंकल, सोफिया जल्दी से बोली, ये इनकी आदत है, गंदी आदत है। इमरान लापरवाही से कॉफ़ी पीता रहा। ये MSc और PhD हैं, आरिफ हंस कर बोला। फिर तुमने बकवास शुरू की, अनवर ने दांत पीस कर कहा। बोलने दो, मैं बुरा नहीं मानता, इमरान ने कहा और भुखलाहट की एक्टिंग के साथ अपना मुंह दोनों हाथों से बंद कर लिया। मार्था और सोफिया हंस पड़ी। इस बार तो कर्नल भी हंसने लगा। बारतोश का चेहरा बंजर का बंजर ही रहा, खफीफ सी मुस्कुराहट की झलक भी ना दिखाई दी। दफातन इन्होंने फाटक पर कदमों की आवाज़ सुनी। आने वाला इधर ही आ रहा था और अंधेरे में आंखें फाड़ने लगे। बाग के आखिरी सिरे का काफ़ी अंधेरा था। बरामदे में लगे हुए बल्बों की रोशनी वहां तक नहीं पहुंचती थी। फिर आने वाले की टांगें दिखाई देने लगीं, क्योंकि इसने रास्ता देखने के लिए एक छोटी सी टॉर्च रोशनी कर रखी थी। आने वाला रोशनी में आ गया। वो इन सब के लिए अजनबी ही था। इसने बरामदे के करीब आकर कहा, शायद मैं महल हुआ, क्या कर्नल साहब तशरीफ़ रखते हैं? जी नहीं, सोफिया जल्दी से बोली, तशरीफ़ लाइए। आने वाला एक कुर्सी पर बैठ गया। सोफिया बोली, वो बाहर गए हैं। कब तक तशरीफ़ लाएंगे? कुछ कहा नहीं जा सकता, हो सकता है कल आ जाएं, हो सकता है एक हफ्ते के बाद। ओह, ये तो बुरा हुआ, अजनबी ने कहा। इमरान को देखकर एक लहज इस पर नज़र जमाए रहा, फिर बोला, कहाँ गए हैं? अफसोस कि वो अपना प्रोग्राम किसी को नहीं बताते, सोफिया ने कहा। आप अपना कार्ड छोड़ जाइए, आते ही इनसे तज़किरा कर दिया जाएगा। बहुत जल्दी का काम है, अजनबी ने अफसोस जाहिर किया। आप वो काम मुझसे कह सकते हैं, इमरान बोला। मैं कर्नल का प्राइवेट सेक्रेटरी हूँ। ओह, अजनबी ने हैरत का इजहार किया। फिर संभल कर बोला, तब तो ठीक है, क्या आप अलग थोड़ी सी तकलीफ़ करेंगे? बस इतना सा ही काम था, इमरान ने अहमकों की तरह कहा। लेकिन मैं अलग थोड़ी सी तकलीफ़ का मतलब नहीं समझ सका। वो तकलीफ़ किस किस्म की होगी? गला तो ना घोंटना होगा? ओह, मेरा मतलब है ज़रा अलग चलेंगे। मैं अलग ही चलता हूँ, आज तक किसी ने टांग बांध कर नहीं चला। अरे साहब, कहने का मतलब ये कि ज़रा मेरे साथ आइए। ओह, तो पहले क्यों नहीं कहा? इमरान उठता हुआ बोला, चलिए चलिए। वो दोनों उठकर बाग के फाटक पर गए। आप अली इमरान साहब हैं? अजनबी ने पूछा। मैं कर्नल का सेक्रेटरी हूँ। वो तो ठीक है। देखिए, मेरा ताल्लुक महकमे सरागरसानी से है और खालिद नाम है। हमें फेडरल डिपार्टमेंट के कैप्टन फयाज की तरफ से हदायत मिली है कि हम आपकी हर तरह मदद करें। ओह, फयाज? हाँ हाँ, बड़ा ग्रेट आदमी है और यारों का यार है। मुझे नहीं मालूम था कि वो इतनी सी बात के लिए अपने महकमे तक के आदमियों को खतूत लिख देगा। वाह भाई। बात क्या है? इंस्पेक्टर खालिद ने पूछा। क्या इसने वो बात नहीं लिखी? जी नहीं, लिखता ही क्या। बात यह है मिस्टर खालिद कि मुझे बटेर खाने और बटेर लड़ाने दोनों का शौक़ है और आपके यहाँ बटेरों के शिकार पर पाबंदी है। फयाज ने कहा था कि मैं इजाज़त दिलवा दूंगा। खालिद चंद लम्हे हैरत से इमरान को देखता रहा, फिर बोला, आपने ये क्यों कहा था कि आप कर्नल के सेक्रेटरी हैं? फिर क्या कहता? वो शायद आपको इसके कहने पर दूसरी हैसियत से एतराज़ है। बिल्कुल ठीक मिस्टर खालिद। बात दरअसल ये है कि मैं यहाँ आया था मेहमान ही की हैसियत से, लेकिन बाद को नौकरी मिल गई। कर्नल ने मुझे बेहद पसंद किया है।
मैं इनके लिए दिन भर एयरगन से मक्खियां मारता रहा हूं। आप मुझे टाल रहे हैं जनाब, खालिद हंस कर बोला। फिर इसने संजीदगी से कहा, हालांकि यह मामला बहुत अहम है। कैसा मामला? इमरान ने हैरत से कहा। कुछ भी हो, आप बहुत गहरे आदमी मालूम होते हैं। इसका मुझे यकीन है कि आप कैप्टन फयाज के ख़ास आदमियों में से हैं। अच्छा चलिए, मैं आपसे सिर्फ एक सवाल करूंगा। ज़रूर कीजिए। क्या कर्नल ने बराह रास्त फेडरल डिपार्टमेंट से मदद तलब की थी? इमरान चौंक कर इसे घूरने लगा। मदद? मैं नहीं समझा, इसने कहा। देखिए जनाब, खालिद ने कहा, हो सकता है कि आप इस महकमे में बहुत दिनों से हों, लेकिन मैं अभी बिल्कुल अनाड़ी हूं। यकीनन आप मुझसे सीनियर होंगे, इसलिए मैं आपके मुकाबले का अहल नहीं हो सकता। लिहाजा अब खुलकर बात कीजिए तो शुक्रगुजार हूँगा। अच्छा, मैं खुलकर बात करूँगा, लेकिन पहले मुझे बात की नोयत समझने दीजिए। आपके जहन में कर्नल के मुतल्लिक क्या है? कुछ नहीं, लेकिन एक बात। खालिद कुछ सोचता हुआ बोला। ठहरिए, मैं बताता हूँ। बात यह है कि आप सुनागरी में नवारद हैं। हम लोग पिछले एक माह से एक पुरअसरार आदमी या गिरोह शिफ्टन नामी की तलाश में है, जिसने यहाँ के दौलतमंद लोगों को धमकी के खतूत लिखे हैं। इसने बड़ी रकमों का मुतालबा किया है। धमकी के मुताबिक अदम अदायगी की सूरत में इन्हें कत्ल कर दिया जाएगा। हाँ, तो कहने का मतलब ये है कि इन सब ने इसकी रिपोर्ट की है। मगर क्या? इमरान जल्दी से बोला। हमें कर्नल ज़ुरगाम की तरफ से इस किस्म की कोई शिकायत नहीं वसूल हुई। तो आप ज़बरदस्ती शिकायत वसूल कराना चाहते हैं? इमरान हंस पड़ा। ओह, देखिए, आप समझे नहीं। बात यह है कि आखिर कर्नल को क्यों छोड़ा गया, और अगर इसी तरह की कोई धमकी इसे मिली है तो इसने इसकी रिपोर्ट क्यों नहीं की? वाकई आप बहुत गहरे आदमी मालूम होते हैं, इमरान ने तंजिया लहजे में कहा। अच्छा चलिए, फ़र्ज़ कीजिए कि कर्नल को भी धमकी का ख़त मिला, तो क्या यह ज़रूरी है कि आपके महकमे को इसकी इत्तला दे? मुमकिन है वो इसे मजाक समझा हो, और मजाक ना भी समझा हो तो कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिन्हें अपनी कुव्वत बाजू के अलावा और किसी पर भरोसा नहीं होता। मैं सिर्फ इतना मालूम करना चाहता हूं कि कर्नल को भी इस किस्म का कोई खत मिला है या नहीं। मैं वसूख से नहीं कह सकता, इमरान बोला। मुझे इसका इल्म ही नहीं। आपको कैप्टन फयाज ने यहां क्यों भेजा है? मेरी खोपड़े का मगज दरमियान से क्रैक हो गया है, इसलिए गर्मियों में ठंडी हवा ही मुझे रास आती है। ओह, आप कुछ नहीं बताएंगे? खैर, अच्छा, इस तकलीफ का बहुत शुक्रिया। मुझे कर्नल की वापसी ही का मुंतज़िर रहना पड़ेगा। वैसे हम फिर भी मिलते रहेंगे, इमरान ने मुसाफे के साथ हाथ बढ़ाते हुए कहा। ओह, ज़रूर ज़रूर, खालिद ने कहा। मुसाफे करके रुखसत हो गया। इमरान फिर बरामदे में लौट आया। यहाँ सब लोग बेचैनी से इसकी वापसी के मुंतज़िर थे। कौन था? सोफिया ने पूछा। महकमे सरगर्सानी का इंस्पेक्टर खालिद। क्या? कर्नल डिक्सन ने हैरत का इजहार किया। क्या बात थी? सोफिया ने मुस्तरबाना लहजे में कहा। इस पर इमरान ने पूरी बात दोहरा दी। वो सब हैरत से इसकी तरफ देख रहे थे। इसने सोफिया से पूछा, क्या कर्नल को शिफ्टन की तरफ से भी कोई खत मिला है? नहीं। यही तो मैं कह रहा था कि आखिर इन्होंने अपने अजीज जान सेक्रेटरी से इसका तज़किरा क्यों नहीं किया? तुमने दूसरे मामले का तज़किरा नहीं किया? कर्नल डिक्सन ने पूछा। हरगिज नहीं। भला किस तरह कर सकता था? तुम वाकई क्रैक मालूम होते हो। जी हाँ, कन्फ्यूशियस नहीं, मेरा अपना कौल है कि अच्छा मुलाजिम वही है जो मालिक के हुक्म से 1 इंच उधर ना 1 इंच इधर। जहन्नुम में जाओ, कर्नल गुरा कर बोला और वहां से उठ गया। इंस्पेक्टर खालिद सुनागरी के हफीज होटल की रक्स गाह में खड़ा नाचते हुए जोड़ों को जायजा ले रहा था। इसके साथ
اس کے سیکشن کا DSP تھا۔ دیکھیے وہ رہا، خالد نے عمران کی طرف اشارہ کر کے کہا، جو ڈکسن کی لڑکی مارتھا کے ساتھ ناچ رہا تھا۔ آج صوفیہ اپنے مہمانوں سمیت یہاں آئی تھی، لیکن اس نے رقص میں حصہ نہیں لیا تھا۔ اچھا، تیس نے حیرت کا اظہار کیا، یہ تو ابھی لونڈا ہی معلوم ہوتا ہے۔ خیر، میں نے کیپٹن فیاض سے اس کی حیثیت کے متعلق پوچھا ہے، وہ ادھر غالباً زرغام کی لڑکی صوفیہ ہے۔ اس کے ساتھ وہ داڑھی والا کون ہے؟ کوئی مہمان ہے، بارتوش، زیکو سلاویکیا کا باشندہ، اور وہ کرنل ڈکسن ہے۔ اس کی لڑکی مارتھا عمران کے ساتھ ناچ رہی ہے۔ اس عمران پر گہری نظر رکھو، DS نے کہا۔ اچھا، اب میں جاؤں گا۔ DS چلا گیا۔ رقص بھی ختم ہو گیا۔ عمران اور مارتھا اپنی میزوں کی طرف لوٹ آئے۔ خالد چند لمحے انہیں گھورتا رہا، پھر وہ بھی رقص گاہ سے چلا گیا۔ عمران بڑی موج میں تھا۔ مارتھا 2-3 ہی دنوں میں اس سے کافی بے تکلف ہو گئی تھی۔ وہ تھی ہی کچھ اس قسم کی۔ عارف اور انور سے بھی وہ کچھ اس طرح گھل مل گئی تھی جیسے برسوں پرانی جان پہچان ہو۔ تم اچھا ناچتے ہو، اس نے عمران سے کہا۔ واقعی؟ عمران نے حیرت سے کہا۔ اگر یہ بات ہے تو اب میں دن رات ناچا کروں گا۔ میرے پاپا بہت گریٹ آدمی ہیں، انہیں بڑی خوشی ہوگی۔ کیا تم واقعی بے وقوف آدمی ہو؟ مارتھا نے مسکرا کر پوچھا۔ پاپا یہی کہتے ہیں۔ اور بچے کی ممی کا خیال ہے؟ ممی جوتیوں سے مرمت کرنے کی اسپیشلسٹ ہیں، اس لیے خاص موقعوں پر اپنے خیالات کا اظہار کرتی ہیں۔ میں نہیں سمجھی۔ نہ سمجھو گی، انگلینڈ میں جوتیوں سے اظہار خیال کا رواج نہیں ہے۔ اتنے میں عارف کی کسی بات پر مارتھا اس کی طرف متوجہ ہو گئی۔ ویٹر ان کے لیے کافی کی ٹرے لا رہا تھا۔ اس میں 1 گلاس اورنج سکواش کا بھی تھا۔ یہ صوفیہ نے اپنے لیے منگوایا تھا۔ ویٹر ابھی دور ہی تھا کہ اس کے قریب سے گزرتا ہوا ایک آدمی اس سے ٹکرا گیا۔ ویٹر لڑکھڑایا ضرور، مگر سنبھل گیا، اور اس نے ٹرے بھی سنبھال لی۔ عمران سامنے ہی دیکھ رہا تھا۔ اس کے ہونٹ ذرا سا کھلے اور پھر برابر ہو گئے۔ وہ اس آدمی کو دیکھ رہا تھا جو ویٹر سے ٹکرانے کے بعد اس سے معافی مانگ کر آگے بڑھ گیا تھا۔ جیسے ہی ویٹر نے ٹرے میز پر رکھی، عمران اس طرح دوسری طرف مڑا کہ اس کا ہاتھ اورنج سکواش کے گلاس سے لگا اور گلاس الٹ گیا۔ اوہو، کیا مصیبت ہے؟ عمران بکلا کر بولا اور گلاس سیدھا کرنے لگا۔ تم شاید کبھی شریف آدمیوں کے ساتھ نہیں رہے، کرنل ڈکسن جھنجھلا گیا، لیکن بارتوش اسے عجیب نظروں سے گھور رہا تھا۔ میں ابھی دوسرا لاتا ہوں، عمران نے صوفیہ کی طرف دیکھ کر کہا اور گلاس اٹھا کر کھڑا ہو گیا۔ صوفیہ کچھ نہ بولی، اس کے چہرے پر بھی ناگواری کے اثرات نظر آ رہے تھے۔ عمران نے کاؤنٹر پر پہنچ کر دوسرا گلاس طلب کیا۔ اتنی دیر میں ویٹر میز صاف کر چکا تھا۔ عمران گلاس لے کر واپس آ گیا۔ صوفیہ کی شلوار اور مارتھا کے اسکرٹ پر اورنج سکواش کے دھبے پڑ گئے تھے، اس لیے وہ دونوں ہی بڑی شدت سے بور نظر آ رہی تھیں۔ اسی صورت میں وہاں زیادہ دیر تک ٹھہرنا قریب ناممکن تھا، لیکن اب سوال یہ تھا کہ وہ اٹھے کس طرح۔ ظاہر ہے کہ اسکرٹ اور شلوار کے دھبے کافی بڑے تھے اور دور سے صاف نظر آ رہے تھے۔ تم جیسے بدحواس آدمی کا انجام میں نے ہمیشہ برا دیکھا ہے، کرنل عمران سے کہہ رہا تھا۔ ہاں، عمران سر ہلا کر بولا، مجھے اس کا تجربہ ہو چکا ہے۔ ایک بار میں نے سنکھیا کے دھوکے میں لیمن ڈراپ کھا لیا تھا۔ مارتھا جلاہٹ کے باوجود مسکرا پڑی۔ پھر کیا ہوا تھا؟ عارف نے پوچھا۔ بچہ ہوا تھا اور مجھے انکل کہتا تھا، عمران نے اردو میں کہا۔ تم بہت چہکتے ہو، لیکن مارتھا تم پر ہرگز عاشق نہیں ہو سکتی۔ کیا فضول بکواس کرنے لگے؟ صوفیہ بگڑ کر بولی۔ عمران کچھ نہ بولا، وہ کچھ سوچ رہا تھا اور اس کی آنکھیں پھیل گئی تھیں۔ تھوڑی دیر بعد وہ سب واپسی کے لیے اٹھے۔
صوفیہ کی شلوار کا دھبا تو لمبے فراک کے نیچے چھپ گیا، لیکن مارتھا کے سفید سکرٹ کا دھبا بڑا بدنما معلوم ہو رہا تھا۔ جوں توں وہ اسٹیشن ویگن تک آئی۔ عمران کی وجہ سے جو بے لطفی ہو گئی تھی اس کا احساس ہر ایک کو تھا، لیکن سلوتیں سنانے کے علاوہ اور اس کا کوئی کر ہی کیا سکتا تھا۔ اسٹیشن ویگن کرنل زرغام کوٹھی کی طرف روانہ ہو گئی۔ رات کافی خوشگوار تھی اور مارتھا انور کے قریب ہی سیٹ پر بیٹھی ہوئی تھی، اس لیے انور نے گاڑی کی رفتار ہلکی ہی رکھی تھی۔ اچانک ایک سنسان سڑک پر انہیں 3 باوردی پولیس والے نظر آئے جو ہاتھ اٹھائے گاڑی کو رکوانے کا اشارہ کر رہے تھے۔ انور نے رفتار اور کم کر دی۔ اسٹیشن ویگن ان کے قریب پہنچ کر رک گئی۔ ان میں ایک سب انسپیکٹر تھا اور 2 کانسٹیبل۔ سب انسپیکٹر آگے بڑھ کر گاڑی کے قریب پہنچا اور بولا، اندر کی بتی جلاؤ۔ کیوں؟ عمران نے پوچھا۔ ہمیں اطلاع ملی ہے کہ اس گاڑی میں بے ہوش لڑکی ہے۔ ہاں ہاں، عمران نے کہکا لگایا۔ بے شک ہے، بے شک ہے۔ انور نے اندر کا بلب روشن کر دیا اور سب انسپیکٹر چندھائی ہوئی آنکھوں سے ایک ایک کی طرف دیکھنے لگا۔ عمران بڑی دلچسپی سے اس کے چہرے پر نظر جمائے ہوئے تھا۔ کہاں ہے؟ سب انسپیکٹر گرجا۔ کیا میں بے ہوش نہیں ہوں؟ عمران ناک پر انگلی رکھ کر لچکتا ہوا بولا۔ میں بے ہوش ہوں تبھی تو مردانہ لباس پہنتی ہوں۔ صوفیہ، انور اور عارف بے تحاشا ہنسنے لگے۔ کیا بےہودگی ہے؟ سب انسپیکٹر جھلا گیا۔ لیکن کیا میں پوچھ سکتا ہوں کہ اس قسم کی اطلاع کہاں سے آئی ہے؟ عمران نے پوچھا۔ کچھ نہیں، جاؤ، وہ کوئی دوسری گاڑی ہوگی۔ سب انسپیکٹر پاس سے ہٹ گیا۔ گاڑی چل پڑی۔ مارتھا صوفیہ سے کہکہوں کی وجہ پوچھنے لگی، پھر وہ بھی ہنسنے لگی۔ پتہ نہیں کس قسم کا آدمی ہے، اس نے کہا۔ اسے توقع تھی کہ عمران اس پر کچھ کہے گا ضرور، لیکن عمران خاموش ہی رہا۔ وہ کسی گہری سوچ میں معلوم ہوتا تھا۔ ابھی زیادہ رات نہیں گزری تھی، اس لیے گھر پہنچ کر وہ سب کے سب کسی نہ کسی تفریح میں مشغول ہو گئے۔ کرنل اور عارف برج کھیلنے کے لیے صوفیہ اور مارتھا کا انتظار کر رہے تھے، جو لباس تبدیل کرنے کے لیے اپنے کمروں میں چلی گئی تھیں۔ تھوڑی دیر بعد عمران نے مارتھا کے کمرے کے دروازے پر دستک دی۔ کون ہے؟ اندر سے آواز آئی۔ عمران، دی گریٹ فول۔ کیا بات ہے؟ مارتھا نے دروازہ کھولتے ہوئے پوچھا۔ وہ اپنا اسکرٹ تبدیل کر چکی تھی۔ مجھے افسوس ہے کہ میری وجہ سے تمہارا اسکرٹ خراب ہو گیا۔ کوئی بات نہیں۔ او نہیں، لاؤ اسکرٹ مجھے دو، ورنہ وہ دبا مستقل ہو جائے گا۔ ارے نہیں، تم اس کی فکر نہ کرو، لاؤ تو، ورنہ مجھے اور زیادہ افسوس ہوگا۔ تم سے تو پیچھا چھڑانا مشکل ہو جاتا ہے۔ تھوڑی رد و قدا کے بعد مارتھا نے اپنا اسکرٹ عمران کے حوالے کر دیا۔ اب وہ صوفیہ کے کمرے میں پہنچا۔ اس کے ایک ہاتھ میں مارتھا کا اسکرٹ تھا اور دوسرے ہاتھ میں دودھ کی بوتل۔ یہ کیا؟ صوفیہ نے حیرت سے پوچھا۔ دھبا چڑھانے جا رہا ہوں، لاؤ تم بھی شلوار دے دو۔ کیا بے تکی بات ہے، عمران صاحب سچ مچ اب بعض اوقات بہت بور کرتے ہیں۔ نہیں، لاؤ، پانی نہیں لگے گا، دودھ سے صاف کروں گا۔ میں کچھ نہیں جانتی، صوفیہ بھنا گئی۔ عمران نے شلوار اٹھا لی جو ابھی کرسی کے ہتھے پر پڑی ہوئی تھی۔ صوفیہ ایک تائے ہوئے انداز میں اس کی حرکتیں دیکھتی رہی۔ اس نے ایک بڑے پائے میں دودھ الٹ کر دھبوں کو ملانا شروع کیا۔ تھوڑی دیر بعد دھبے صاف ہو گئے۔ صوفیہ کی بڑے بالوں والی رانی بلی بار بار پیالے پر جھپٹ رہی تھی۔ عمران اسے ہٹاتا جاتا تھا۔ جب وہ اپنے کام سے فارغ ہو چکا تو بلی دودھ پر ٹوٹ پڑی۔ اس بار عمران نے اسے نہیں روکا۔ کیا پانی سے نہیں دھو سکتے تھے؟ آخر آپ کو اپنی بیوقوفی ظاہر کرنے کا اتنا شوق کیوں ہے؟ صوفیہ بولی۔ ہیں؟ تو کیا مجھ سے کوئی بیوقوفی سرزد ہوئی ہے؟ عمران نے حیرت کا اظہار کیا۔ خدا کے لیے بور مت کیجیے، صوفیہ نے بیزاری سے کہا۔ آدم نے جب اس درخت کے قریب جانے سے ہچکچاہٹ ظاہر کی تھی، ہوا نے بھی یہی کہا تھا۔ صوفیہ کچھ نہ بولی۔ اس نے بلی کی طرف دیکھا جو دودھ پیتے پیتے ایک طرف لڑک گئی تھی۔ ہیں؟ یہ اسے کیا ہو گیا؟ وہ اٹھتی ہوئی بولی۔ کچھ نہیں،
عمران نے بلی کی ٹانگ پکڑ کر اسے ہاتھ میں لٹکا لیا۔ Like, comment, share, press the bell icon.